अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसकी सारी जिंदगी सिर्फ जंगों में गुजरी। हर किसी ने इस पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन कुछ अरसा बाद ही इसे शर्मिंदगी से जाना पड़ा। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान ऐसा क्या करने जा रहा है कि इसकी तकदीर बदलने वाली है। पाकिस्तान से अफगानी क्यों नफरत करते हैं? अफगानिस्तान के इस हद तक के हालात का जिम्मेदार कौन है? इसके अलावा बहुत से ऐसे हकायक जानने की कोशिश करेंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। चलें इन सब सवालों का जवाब जानने की कोशिश करते हैं info@SN की इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा ताकि हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। चलें अब निकलते हैं अफगानिस्तान के एक शानदार सफर पर। सबसे पहले आपको बता दूं, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान है। इस मुल्क की कुल आबादी 4 करोड़ 33 लाख है, जो दुनिया के 36वें नंबर पर आता है। रकबे की अगर बात करें तो इसका कुल रकबा 6,52,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया के 41वें नंबर पर आता है। अफगानिस्तान एक लैंड लॉक कंट्री है जिसके जनूब और मशरिक में पाकिस्तान, मगरिब में ईरान और शुमाली सरहदें वस्ती एशिया के ममालिक तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान से जाकर मिलती हैं। इस मुल्क के सिर्फ 24% लोग शहरों में रहते हैं और 76% लोग गाँव में रहते हैं। अफगानिस्तान का दारुल हुकूमत काबुल है, जो इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी है। दोस्तों, इस मुल्क में लोग सबसे ज्यादा खेती बाड़ी करते हैं और यही इनका मेन सोर्स ऑफ इनकम है। क्योंकि यहाँ बहुत अरसा जंगें रहीं, इसी वजह से दुनिया की बड़ी कंपनीज कम ही आती हैं। तकरीबन 80% लोग खेती बाड़ी कर गुजारा करते हैं। दोस्तों, कई लोगों को इस बात की कंफ्यूजिंग होती है कि अफगान और अफगानी में क्या फ़र्क है। असल में वहाँ के रहने वाले लोगों को अफगान कहते हैं और इस मुल्क की करेंसी को अफगानी कहते हैं। दोस्तों, इतने साल जंगों में रहने वाले मुल्क की करेंसी पाकिस्तान और इंडिया से ज्यादा मजबूत है। एक अफगानी पाकिस्तानी 3 रुपए 80 रुपए के बराबर और इंडियन 1.13 रुपए के बराबर है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं अफगानिस्तान का नेशनल गेम कौन सा है? आप सोच रहे होंगे क्रिकेट, पर ऐसा नहीं है। हालांकि क्रिकेट में अफगानिस्तान तेजी से तरक्की कर रहा है, लेकिन इसका नेशनल गेम बुज़काशी है। कहते हैं ये खेल अफगानिस्तान के लोगों में बहुत ज्यादा फेमस है। इसमें 2 टीमें बनती हैं और तमाम खिलाड़ी घोड़ों पर सवार होते हैं। बकरी को पकड़ने के लिए जाते हैं और पकड़ने के बाद एक सर्कल में फेंकते हैं। देखने में ये खेल बहुत खतरनाक है। दोस्तों, इस मुल्क की ऑफिशियल जुबान पश्तो और दौड़ी है। 99% आबादी मुस्लिम है, जिसमें 85% सुन्नी मसलक से ताल्लुक रखते हैं और 15% लोग शिया मसलक के आबाद हैं। दुनिया की सबसे पुरानी ऑयल पेंटिंग का आगाज भी अफगानिस्तान से हुआ। कहा जाता है कि ये पेंटिंग का आगाज 7वीं सदी ईस्वी से हुआ। दोस्तों, इस मुल्क में तालीम की शरह सिर्फ 36% है। मतलब लोग बच्चों को स्कूल भेजना पसंद ही नहीं करते। लेकिन ये हालात कैसे हुए, इसको समझने के लिए हमें तारीख पर नजर डालनी पड़ेगी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं अफगानिस्तान को ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर्स भी कहा जाता है। मतलब आज तक जो भी सुपर पावर अफगानिस्तान में कब्जा करने की कोशिश करती है, ये कभी भी ज्यादा अरसा ठहर नहीं सकी। सबको यहाँ शिकस्त हुई। 19वीं सदी में ब्रिटिश आए, लेकिन बहुत दर्दनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। 20वीं सदी में सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में आया। 9 साल बाद शर्मिंदगी से वापस जाना पड़ा। 21वीं सदी में अमेरिका आया और इसको भी मुंह की खाकर वापस जाना पड़ा। अगर इससे भी पहले की तारीख पर नजर डालें तो ये कोशिश सिकंदर आजम ने भी की, बादशाह अकबर ने भी की, शाहजहां ने की, चंगेज खान ने की और राजा रणजीत सिंह ने भी की। लेकिन कहा जाता है कि अफगान लोग ऐसे मुश्किलात पैदा कर देते हैं कि जो भी कब्जा करने आता है इसे यहाँ से जाना पड़ता है। 19 अगस्त 1919 को बरतानिया से आज़ाद हुआ। अमानुल्लाह खान और अंग्रेज़ों के दरमियान रावलपिंडी में एक मुआहदा हुआ, जिसके बाद अफगानिस्तान को आज़ादी दे दी। आज़ादी के बाद खाना जंगी का आगाज़ हो गया। कुछ कबीलों ने रूस को सपोर्ट किया और कुछ ने बरतानिया को सपोर्ट किया। जब पाकिस्तान बना तो जाहिर शाह मुल्क का बादशाह था। जाहिर शाह ने अपने कजन दाऊद शाह को अपने मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया हुआ था, जिसने रूस और भारत से अपने ताल्लुकात बना लिए। लेकिन पाकिस्तान से बेइंतहा नफरत थी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस वक्त अफगानिस्तान वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान की आज़ादी को तस्लीम नहीं किया था। इसकी क्या वजह थी? अफगानिस्तान नहीं चाहता था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान का बॉर्डर बनाए, क्योंकि अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा तादाद में पख्तून आबाद हैं और इसी तरह पाकिस्तान में भी पख्तून आबाद हैं, जो कि आपस में रिश्तेदार हैं, और इसलिए ये इलाका अफगानिस्तान हासिल करना चाहता था। 1963 में दाऊद खान से इस्तीफा ले लिया गया। इसने 10 साल बाद बगावत करके अफगानिस्तान पर दोबारा कब्जा कर लिया।
CIA نے اسلام طاقتوں کو مضبوط کیا اور روس کو افغانستان سے نکال دیا اور روس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ 1996 میں ملا عمر نے افغانستان کا کنٹرول سنبھالا۔ پاکستان اور سعودیہ واحد ملک تھے جنہوں نے ملا عمر کی حکومت کو تسلیم کر لیا، لیکن امریکہ نے 9/11 حادثے کے بعد اسامہ بن لادن کے نام پر افغانستان پر قبضہ کر لیا، لیکن آخرکار ان کو بھی افغانستان چھوڑنا پڑا اور طالبان کی دوبارہ حکومت قائم ہو گئی۔ دوستو، دنیا میں سب سے زیادہ افیم کی کاشت افغانستان میں کی جاتی ہے اور اس کاشت پر کوئی پابندی نہیں، اس لیے بہت وسیع پیمانے میں افیم کی کاشت کی جاتی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ایسا کیوں ہے؟ یہ تو نشے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ صرف نشے میں استعمال نہیں ہوتی، بلکہ اس کو میڈیسن میں بھی بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، دنیا کا سب سے بڑا بدھا کا اسٹیچو بھی اسی ملک میں ہے۔ 2001 میں بہت سے اسٹیچوز کو توڑ دیا گیا۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں دنیا کے سب سے بیسٹ ڈرائی فروٹ کس ملک میں پائے جاتے ہیں؟ یقیناً یہ ہے افغانستان۔ یہاں بہت زیادہ کام ڈرائی فروٹ کا ہے۔ 1919 میں آزادی کے بعد جو اس ملک کا لیڈر تھا، جس کا نام امان اللہ خان تھا، جس نے شادی کرنے کے بعد ایک ہی بیوی رکھی اور اس نے شادی بھی لو میرج کی۔ امان اللہ خان نے اپنی بیوی کو اس ملک کی رانی بنا دیا۔ اس کی بیوی نے جب پہلی بار لوگوں سے خطاب کیا تو اپنا حجاب پھاڑ کر پھینک دیا اور کہا کہ یہ ضروری نہیں کہ اسلام میں حجاب کیا جائے، لیکن بعد میں یہ دونوں راجا رانی انڈیا بھاگ گئے۔ وہاں ایک بیٹی ان کی پیدا ہوئی جس کا نام انہوں نے پرنسس آف انڈیا رکھا، جو آج بھی 94 سال کی عمر میں اٹلی میں موجود ہے۔ دوستو، بے شک یہ ملک بہت مشکلات میں رہا ہو، لیکن یہاں کا فیمس ہے ان کا ناشتہ، جہاں کے لوگ بہت زیادہ جلیبی کھاتے ہیں اور ساتھ دودھ پیتے ہیں، جیسے ہمارے ملک میں دودھ جلیبی کھائی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں کے لوگ دن کا آغاز ہی دودھ جلیبی سے کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ دمبے کا گوشت بہت زیادہ کھایا جاتا ہے، جو دمبے کی چربی سے ہی تیار کیا جاتا ہے۔ اس ملک میں بہت سے ہسٹوریکل سائٹس بھی موجود ہیں، جن میں بدھا ٹیمپل، بابر گارڈن، شادو شمشیر موسک، کابل، جلال آباد، مزار شریف۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں افغانستان میں موجود لوگوں کا ماننا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک افغانستان کے شہر مزار شریف میں موجود ہے۔ اس مسجد کو بلو موسک بھی کہا جاتا ہے، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ اصل قبر کس جگہ پر موجود ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو میں بتاتا چلوں ایسا کون سا پروجیکٹ ہے جو افغانستان کی تقدیر بدلنے جا رہا ہے۔ افغانستان آج دنیا کی سب سے بڑی آرٹیفیشل نہر بنا رہا ہے جو افغانستان کی تقدیر بدل دے گی۔ یہ نہر 500 فیٹ چوڑی اور 285 کلومیٹر لمبی ہے۔ اس کنال کا نام کوش ٹیپا کنال ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس نہر کو بنانے کے لیے افغانستان نے نہ تو کوئی انجینئر ہائر کیے، نہ کوئی باہر سے ایڈ لی اور نہ ہی کوئی مشینری لی۔ لیکن افغانستان کو اتنی لمبی نہر بنانے کی ضرورت کیا پڑی؟ افغانستان میں 4 بڑے دریا ہیں جن سے انہیں پانی ملتا ہے، لیکن یہ ملک کی ضرورت کو پورا نہیں کرتے۔ یہ نہر افغانستان کے اوگزز ریور سے بنائی جا رہی ہے۔ یہ دریا پاکستان کے ناردرن ایریا سے نکلتا ہے، افغانستان سے ہوتا ہوا ترکمانستان جاتا ہے اور اس کے بعد ایریل سی میں جا کے گرتا ہے۔ اس نہر سے 55 لاکھ ایکڑ ریگستان کو لش گرین کھیتوں میں بدل دیا جائے گا۔ پانی آنے کے بعد اناج میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا اور 50% سے بھی زیادہ گندم افغانستان 2028 تک دوسرے ملکوں کو بیچ رہا ہوگا۔ یہ پروجیکٹ مارچ 2022 سے شروع ہوا اور 2028 میں مکمل ہونے کی تاریخ رکھی گئی، لیکن اتنی تیزی سے کام ہو رہا ہے کہ 2025 تک اس کو مکمل کر لیا جائے گا۔ دنیا یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اتنی مہارت سے اور اتنی تیزی سے کیسے کام کیا جا رہا ہے۔ آنے والے وقت میں یہ پروجیکٹ افغانستان کی قسمت بدل سکتا ہے۔ دوستو، پاکستان سے سی پیک کو سلو کرنے کے بعد چائنا نے افغانستان میں بھی سڑک بنانے کا آغاز شروع کر دیا۔ تمام پرانی ٹنلز کو ٹھیک کر رہا ہے اور کچھ نئی ٹنلز بھی بنا رہا ہے، کیونکہ افغانستان کا ایک چھوٹا سا حصہ چائنا کے ساتھ بھی لگتا ہے۔ چائنا افغانستان سے ہوتا ہوا ایران اور اس کے بعد یورپ کی منڈیوں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے، اس لیے سی پیک کی اہمیت کم ہو جائے گی۔ اس راہداری کو ووہان راہداری کہا جاتا ہے۔ یہ ایک طرح سے چائنا کا بیک اپ پلان ہے، کیونکہ چائنا جانتا ہے کہ پاکستان پر امریکہ کا اثر و رسوخ رہتا ہے اور وہ سی پیک کو بند بھی کروا سکتا ہے۔ اس لیے چائنا نے بیک اپ پلان کے لیے ووہان راہداری پر کام شروع کر دیا۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کو ایماندار حکمران عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔